अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान में एक अजीब सी कैफियत है और इस कैफियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि एक रोज़ कबल बात की जाती है कि असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करेगी, मगर दूसरी जानिब जब इमरान खान ये धमकी देते हैं कि मैंने सिर्फ एक कॉल देनी है और ये तमाम तर आपकी जो हुकूमत है वो ठस से मस हो जाएगी, यानी ख़त्म हो जाएगी, बर्खास्त हो जाएगी, आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, आप मेरी कॉल को, आप पाकिस्तानी अवाम की जम्मे गफ़ीर को रोक नहीं पाएंगे और इस मरतबा ये फाइनल कॉल होगी। इमरान खान उस कॉल के इंतज़ार में है, जबकि दूसरी तरफ से इस इशारे के इंतज़ार में भी हैं कि किसी तरीके से मुझे कहीं से इशारा मिल जाए कि हाँ, हम इंतखाबात करवा रहे हैं, हमने इंतखाबात करवाने हैं, कबल अज़ वक्त इंतखाबात की तरफ हमें जाना होगा। मुल्क इस वक्त रुका हुआ है, मईशत का पहिया जाम है, दूसरे ममालिक का हम पर ट्रस्ट नहीं है, ट्रस्ट डेवलप नहीं हो रहा। एक अजीब सी कैफियत है, लेकिन अपने मफादात के लिए आपको मालूम है कि हम चाहते हुए भी कुछ नहीं कर सकते, मगर फिर भी अपने जिद पर, चूंकि इलेक्शन आप जीत नहीं सकते, पाकिस्तान की अवाम के दिलों को आप जीत नहीं सकते, पाकिस्तान के अवाम के दिलों में आप अपना घर बना नहीं सकते, पाकिस्तान के अवाम के दिलों में आप अपना राज कायम ना कर सके, तो आपको ये बात मालूम है कि इस वक्त आपने इलेक्शन जीतना नहीं है, तो आपने डिले करते जाना है, शायद पाकिस्तान बेहतरी कर जाए। मगर एक बात हमेशा याद रखिएगा कि जिस मुल्क में अनस्टेबिलिटी हो, यानी स्टेबिलिटी का कोई फैक्टर ना हो, चाहे वो सियासी तौर पर हो, और जब सियासी तौर पर होती हैं तो फिर इससे ये मुराद कि वो माशी तौर पर भी डिस्टेबलाइज है। आप जितने ही कोशिश कर रहे हैं, IMF आपके साथ कितने ही हेल्प क्यों ना करे, फिर भी आप स्टेबिलिटी की तरफ नहीं जा सकते। पाकिस्तान में इस वक्त वो कैफियत है कि हर तबके के लोग परेशान हैं, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो। गरीब तो बेचारा मजीद पिस रहा है, अमीर भी इस बात पे परेशान है कि हमारे कारोबार ठप करके बैठे हुए हैं, हमने कुछ करना है नहीं करना, महंगाई आसमानों को छू रही है। एक तरफ गरीब जो है एक वक्त की रोटी तक नहीं खा सकता, अमीर भी इस बात पे परेशान है कि इतने टैक्स बढ़ चुके हैं, ये तमाम चीजें हो रही, कभी कारोबार के टैक्स, कभी दूसरे चीजों के टैक्स, तो वो भी इस वक्त तज़ब्ज़ुब के शिकार है। पाकिस्तान की इकोनॉमी इस वक्त गिर रही है, पाकिस्तान की इकोनॉमी बढ़ नहीं रही, मईशत का जो है तबाही के दहाने पर खड़ी है, मगर हम सबको अपने मफादात नजर आ रहे हैं। इस तमाम तर सूरत हाल में जो एक चीज खुश आइंद है वो ये है कि सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने एक कौम को खुशखबरी दी है कि तमाम तर मामलात का जो हल है वो सिर्फ और सिर्फ मुज़ाकरात है, और मुज़ाकरात की तरफ जब हम जाएंगे तो यकीनन पाकिस्तान के बेहतरी के लिए, पाकिस्तान के लिए कोई ना कोई ऐसा हल निकल आएगा। बातचीत से ही तनाज़ात भी हल होते हैं, बातचीत से ही हल निकाले जाते हैं, बातचीत से ही मुल्क भी आगे बढ़ते हैं, बातचीत से ही आप बड़े बड़े तनाज़ात को हल कर सकते हैं। तो हम ये पाकिस्तान की जो इंटरनल डिस्टेबलाइजेशन की एक जंग जो छिड़ चुके हैं, हम इसका सोल्यूशन क्यों नहीं निकाल सकते? तो ये मामला इस वक्त चल रहे हैं। अब इसमें जो आज की दो बड़ी अहम खबरें हैं, पहली चीज, चूंकि इनको लगा था कि अगर इमरान खान निकल आते हैं तो हमारे लिए मुसीबत होगी, तो उससे पहले पंजाब में तब्दीली लाई जाए, अब उसमें भी नाकाम दिखाई दे रही है पंजाब की हुकूमत। खास तौर पर आज मोनिस इलाही ने कहा है कि जनाब नून लीग जो है वो खिसक चुकी है, वो उनके ख्वाब जो है वो चकनाचूर हो चुके हैं। नून लीग अगर ये ख्वाब सजाई बैठी है कि किसी तरीके से हम पंजाब में तब्दीली लाएंगे, तो ये उनका ख्वाब महज ख्वाब ही है, उस ख्वाब का ताबीर ही कोई नहीं है, उस ख्वाब को अमली जामा वो नहीं पहना सकते। उस ख्वाब को हासिल करने के लिए उनको बड़ी जिद्दोजहद करनी पड़ेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से वो तवक्को भी ना रखे। परवेज इलाही ने जब कल MPS से मुलाकात की तो उन MPS ने बाकायदा तौर पर कहा कि हम आपके बगैर कहीं पर नहीं, आपका एक इशारा होगा तो हम कर सकते हैं, अदरवाइज हम कोई दूसरा कहे तो हम किसी के कहने पर, किसी के बुलावे पर कुछ नहीं ऐसा करेंगे। और इस वक्त चौधरी परवेज इलाही साहब को भी मालूम है कि अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की कुछ थोड़ी बहुत अगर अहमियत है तो सिर्फ इमरान खान की वजह से, और वो अगले इंतखाबात में इमरान खान की वजह से कुछ सीट भी जीत सकते हैं, चाहे वो नेशनल असेंबली की हो, चाहे वो पंजाब असेंबली की हो। तो इस सूरत हाल में इमरान खान को वो नाराज नहीं करना चाहते, इमरान खान के साथ वो ताल्लुकात बहाल रखना चाहते हैं, वो इमरान खान के साथ चलना चाहते हैं,
وہ عمران خان کو خفا نہیں کر سکتے، کیونکہ اس سے ایک تو اس کے پارٹی کے مستقبل کے حوالے سے کچھ ایسے حالات جڑے ہوئے ہیں، اور جبکہ دوسری طرف ان کے اپنی جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ریلیشن شپ ہے وہ بھی کوئی بڑے معنی خیز نہیں ہے۔ تو اس تمام تر سچویشن کو دیکھتے ہوئے ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ پنجاب میں کوئی ایسی انہونی ہو جائے گی، لیکن اب مشکل لگ رہا ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ جب کاف لیگ کا کچھ نہ کرے تو پاکستان تحریک انصاف کی لوگوں میں اتنی ہمت نہیں ہوگی۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو معلوم ہے کہ ان نے نااہل ہونا ہے، نااہلی کے ساتھ ساتھ وہ اپنے حلقوں میں نہیں نکل سکیں گے، وہ جس طریقے سے بدنامی ہوتی ہے اس بدنامی کو افیز نہیں کر سکیں گے، وہ افورڈ نہیں کر سکیں گے۔ تو اس تمام تر چیزوں کو دیکھتے ہوئے وہ بیک فٹ پر جائیں گے۔ لیکن دوسری طرف عمران خان کو بھی یہ آپشن دے دیا گیا ہے، عمران خان کو کہیں سے یہ گرین سگنل دے دیا گیا ہے کہ جناب آپ اپنی تیاری بھرپور رکھیں، قبل از وقت انتخابات ہی ہوں گے، اور یہ مارچ اور فروری تک کے تمام تر معاملات، یہ انتخابات کی طرف معاملہ جائے گا، آپ اپنے کینڈیڈیٹ کے جو ہے وہ نام فائنل کریں۔ تیسری طرف امریکہ کے ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو کچھ ناخوشگواریاں تھی وہ بھی خوشگواریوں میں تبدیل ہو رہی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ عمران خان کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے اگر چاہتے ہوئے بھی آپ اس وقت کہیں کہ ہم داندلی سے ان کو کر دیں گے تو یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ پاکستان کی عوام اس مرتبہ ایک ایسا سرپرائز دے گی کہ پوری دنیا حیران ہو جائے گی۔ پہلی مرتبہ آپ کو 2/3 میجارٹی کے ساتھ ایک ایسا پرائم منسٹر دیکھنے کو ملے گا جو کہ اپنے فیصلے آزادانہ طور پر کرے گا، اور اس کے لیے بڑی تیزی سے کام بھی جاری ہے۔ چاہے آپ کوئی الزام ان کے سر اس وقت لگا دیں، وہ الزام کوئی کارآمد ثابت نہیں ہوتا۔ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، عوامی نیشنل پارٹی، BNP، چاہے جو مرضی پارٹی ہو، جس کے ساتھ جو مرضی ہو، جتنا بڑا اتحاد بنتا جا رہا ہے اتنے زیادہ وہ ناکام ہوتے جا رہے ہیں، تو اس وقت وہ سارے تذبذب کے شکار ہیں۔ تو امریکہ نے بھی یہ کہہ دیا کہ اگلی باری واقعی عمران کی ہے، چاہے ہم جتنی کوشش کریں اس امپورٹنٹ حکومت سے کچھ ہونا تو ہے نہیں، تو لہٰذا عمران خان کے ساتھ دوبارہ تعلقات بحال کر دی جائے، اور اس سچویشن پر کافی اہم پیش رفت بھی ہوئی ہے۔ اور آخری چیز جو بڑی اہم ہے، جو میں نے آپ سے ذکر بھی کیا کہ عمران خان کو یہ گرین سگنل مل چکا ہے کہ آپ اپنی تیاری بھرپور رکھیں، آپ اپنی تیاری پوری رکھیں، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب عمران خان نے اس بات کا حکم بھی دے دیا، یہ بات ان کے سامنے بھی بتا دی ہے کہ جو لسٹ ہے وہ آپ تیار رکھیں، پریپیئر کریں اپنے لسٹ کو، اور جب وہ لسٹ کو پریپیئر کریں گے تو اٹس مین کہ ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسی نیگوسیشن ہوئی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی بات چیت ہوئی ہے، اور ان بات چیت کو دیکھتے ہوئے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں آنے والے دنوں میں آپ پاکستان تحریک انصاف کو خاص طور پر کسی ایسے پلیٹ فارم پہ، کسی ایسے بات چیت کے ذریعے سے دیکھیں گے کہ وہ بڑے پرسکون نظر آتے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے عمران خان بذات خود جس طرح آپ کو نظر بھی آتا ہے کہ ان کو کہیں سے گرین سگنل ملا ہے، پھر عارف علوی نے کچھ اس میں اہم کردار ادا کیے، کچھ ملاقاتیں ہو چکی ہیں، ان ملاقاتوں کو دیکھتے ہوئے عمران خان کے لیے راہیں مزید ہموار ہو سکتی ہیں۔ یہ آج کی اس ویڈیو کی اہم تفصیلات تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نہیں آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہے۔ اسی کے ساتھ مجھے یا نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔